अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। इमरान खान साहब जो कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन भी हैं और एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी को लीड कर रहे हैं, उन पे फॉरेन फंडिंग के केस भी चल रहे हैं। तो उन्होंने कल ऐसी फॉरेन फंडिंग ली कि सब देखते रह गए, लेकिन कोई बोला नहीं। ना तो अपोजिशन बोली, ना ही कोई और बोला, क्योंकि वो एक बहुत ही बड़े कॉज के लिए थी। और इमरान खान साहब ने अपने ही पुराने बनाए तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। 5 अरब 20 करोड़ रुपया उन्होंने 3 घंटे में पाकिस्तान के लिए इकट्ठा करके, सलाब सदकान के लिए इकट्ठा करके अपने ही पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। ये जान लीजिए कि इमरान खान साहब जिनको माजी में भी इस तोशाहाना के हवाले से, फॉरेन फंडिंग के हवाले से तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा है, अब वो मैदान में आ चुके हैं और इस एक सैलाब मुतासरीन के लिए बाकायदा उन्होंने कल एक टेलीफोन कॉल्स का सिलसिला शुरू किया, जो कि तकरीबन 3 घंटे से ऊपर चलता रहा। उसमें बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो यूएसए से थे, यूके से थे, दुबई से थे और दीगर मुख्तलिफ ममालिक से थे, उन्होंने भरपूर पार्टिसिपेशन की। और आप ये सोच के हैरान रह गया मैं, और कई व्यूवर्स और भी सोच के हैरान रह गए होंगे कि कालों का सिलसिला, मतलब लोग जो है पैसे बचाने में आगे बढ़ते हैं, लेकिन यहां पे उल्टी एक रवस देखने को मिली, और वो ये कि लोग पैसे देने के लिए क्यू में लग के खान साहब को कॉल करने का वेट कर रहे थे। खैर, इस एक दौरानिए में जो 3 घंटे की वो टेलीथॉन हुई, उसमें कई ऐसी भी चीजें हुई जो मतलब मैं नहीं समझता कि होनी चाहिए थी, लेकिन खैर इट वाज अ गुड कॉज और हमें कॉज को देखना चाहिए और उनकी कोशिश को देखना चाहिए। और जिन्होंने फंड दिए हैं उनको किसी भी सूरत में हमें सराहना चाहिए, क्योंकि वो बिलखसूस एक इससे कॉज में जहां पे उन्हें पता है कि भी मुल्क परेशानी का शिकार है, मुल्क सैलाब का शिकार है, मुल्क में ऑलरेडी पैसे नहीं हैं, और इस हवाले से बहुत सारी चीजें सामने है, क्योंकि मेन इंफ्रास्ट्रक्चर मुतासर हो चुका है। बलोचिस्तान, कराची से राब्ते टूट गए हैं, टेलीफोन सर्विसेज नहीं काम कर रही, लोगों के घर जो हैं उजड़ गए हैं, कईयों के खानदान उजड़ गए हैं, हजारों हलाकतें हो चुकी हैं जिसका कोई नेमल बदल नहीं। यानी कि किसी भी तरीके से अगर तहरीक इंसाफ मदद करे या वफाकी हुकूमत मदद करे, उनके प्यारे वापस नहीं आ सकते। लेकिन हम इस एक दुख की घड़ी में, इस एक घड़ी में जब उन्हें हमारी जरूरत है, हमें बढ़ चढ़ के उनका साथ ताउन जरूर करना चाहिए। और मैं एक अच्छा जस्टर देख रहा हूँ पूरे मुल्क में, आर्मी भी इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही है और दीगर जमातें, पख्तूनख्वा मिली पार्टी भी इसमें पार्टिसिपेट कर रही है, जमात इस्लामी भी कर रही है, गवर्नमेंट अपने एंड से भी बहुत कोशिशें कर रही है। लेकिन बात यह है कि हम नहीं चाहते कि जैसे 2005 में चंदा तो बहुत इकट्ठा हुआ था जब वो बाग में, आजाद कश्मीर में जंजला आया था, अब सबको याद होगा, तो चंदा तो बहुत इकट्ठा हुआ था, पूरी दुनिया से बड़ी हमें मतलब जो है वो इमदादें मिली थी, लेकिन वो पहुंचा नहीं था। इस दफा मैं नहीं ये चाहता और किसी भी बदगुमानी का एलिमेंट अपने जहन में भी नहीं रखना चाहता। तो हाँ साहब ने चंद दिन पहले कुछ बात की थी, वो उन्होंने इस हवाले से बात की थी कि मैं जितनी देर तक प्लान आउट नहीं कर लेता, कि नुकसान का तहमीना नहीं लगा लेता कि कितने पैसे कहाँ लगाने हैं मुझे, तो मैं उसमें पार्टिसिपेट नहीं करता। तो अब उन्होंने डेफिनेटली अंदाजा लगा लिया होगा, उनके फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स ने उन्हें बता दिया होगा कि ये इतना तहमीने का है। तो अब भी जो एक जो बिलखसूस डिस्कस करने वाला पॉइंट है वो ये है कि हाँ साहब किसी भी सूरत अपोजिशन को स्पेयर कर, मतलब हुकूमत को स्पेयर करने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने कल जब उनकी टेलीथॉन खत्म हुई तो अपना मौलाना तारिक जमील साहब को जब वो उन्होंने दावत देनी थी दुआ के लिए, वो वीडियो लिंक पे मौजूद थे, लेकिन जब उससे पहले हाँ साहब ने कैटेगोरिकली लफ्ज कह दिए कि जनाब जो भी हो, ये बहाना नहीं कर सकते कि सलाब है मुल्क में तो हम जो है वो
مطلب بیٹھ جائیں گے ٹھنڈے ہو کے یا ہمیں اپوزیشن نہیں کرنی اب، تو وہ نہیں ہوگا. ہم پیرالل دونوں چیزوں کو لے کے چلیں گے. ہم ان کا مقابلہ بھی کریں گے، ہم ان چور ڈاکوؤں کا مقابلہ بھی کریں گے، ان کے خلاف ایکشن بھی لیں گے، اور ساتھ ساتھ ان سلاف زدگان کی مدد بھی کریں گے. خیر یہ تو ایک سیاسی لڑائی ہے، یہ چلتی رہے گی، اور میری خواہش ہے یہ کہ اس میں بھی ڈیڈ لاک آنا چاہیے اور اس میں بھی کنسنسس بلڈ ہونے چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ جو ایک نیشنل کاز کے تحت کل ایک ٹیلی تھون ہوئی، اس میں خان صاحب نے اپنے تمام تر پرانے سابقہ ریکارڈ بھی توڑ دیے ہیں. 5,20 کروڑ روپیہ کل اکٹھا کیا، جو کہ ٹیلی تھون سروس کے دورانیے میں اکٹھا ہوا. اس کے بعد جو مطلب پیسے آئے، اور جو ایک پاکستانی نے، آپ اندازہ کیجئے کہ 22 کروڑ روپیہ، یعنی کہ مطلب ایک 22 کروڑ کی آبادی میں ہم پاکستان میں رہتے ہیں. تو اس ایگزامپل کو دیکھیں کہ اس پاکستانی نے، جو بیرون ملک پاکستانی ہے، اس نے کس سوچ کے مطابق یہ قرض دیا ہوگا، قرض نہیں، امداد کی ہوگی. تو 22 کروڑ پاکستانیوں کے حوالے سے اس نے 22 کروڑ روپیہ امداد کے لیے بھیج دیا. اور اس کے بعد بھی بہت زیادہ اطلاعات ہیں کہ خان صاحب کو بیرون ملک سے رقومات وصول ہوئی ہیں اس حوالے سے، سلاف زدگان کی مدد کے حوالے سے. تو یہ ایک بہت اچھی چیز ہے اور اسے آگے بڑھنا چاہیے، اور ہم سب دعا گو ہیں کہ پاکستان کو آگے چلنا چاہیے. اور آج دوسری ایک خوش آئند چیز یہ سامنے نظر آ رہی ہے کہ آئی ایم ایف سے جو مذاکرات ہیں وہ فائنلی طور پہ، حتمی طور پہ آگے بڑھ رہے ہیں، اور پاکستان کو جلد ہی آئی ایم ایف سے قرضہ بھی مل جائے گا، جو کہ بہت ہی بری شرائط کے بعد ملنے والا ہے. لیکن خیر اس کو ڈیٹیل میں جانے کی اب اس وقت ضرورت نہیں ہے. وہ اس لیے کہ قرض ملے، پاکستان آگے چلے. ہم آگے چلیں گے تو ہی معاملات آگے چلیں گے، اگر ہم رک جائیں گے تو معاملات بھی رک جائیں گے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم آگے چلیں، اور پاکستان کو ممکنہ طور پہ چند ہی دنوں میں جو آئی ایم ایف سے قرض ہے وہ وصول ہو جائے گا. پاکستان جو ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ، ایک وقت تھا کہ مطلب سری لنکن شہر میں جا رہا تھا، اب پاکستان میں سے معاشی معاملات جو تھے وہ بہتری کی طرف چل پڑے ہیں. آج کوئی ڈالر 2-3 روپے سستا ہو گیا ہے. اس کے علاوہ بہت ساری ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، مطلب اسٹاک مارکیٹ اوپر گئی ہے، اور جو ایک مارکیٹ کا خسارہ چل رہا تھا وہ بھی کچھ بہتر ہوا ہے. تو یہ ساری خوشائن چیزیں ہیں، اور اللہ کرے کہ مطلب جو ہے نا، ہر ایک وہ مثال ہے نا جی، کہ ہر برے وقت کے بعد ہر اچھا وقت، اور ہر اچھے کے وقت کے بعد برے وقت بھی ایکسپیکٹ کرنا چاہیے. تو پاکستان اس وقت برے حالات میں ہے، معاشی بدحالی کے حوالے سے بڑے معاملات برے ہیں. تو انشاءاللہ ہم دعا گو بھی ہیں جی کہ، اور میری تمام پاکستانیوں سے، تمام ویور سے یہ درخواست ہے، آپ عمران خان صاحب کو دیں، آپ میاں محمد شہباز شریف صاحب کو دیں، آپ مفتاح اسماعیل کو دیں، کسی پارٹی کو دیں جس پہ آپ کو یقین ہو کہ یہ ہمارے فنڈز آگے تک پہنچائیں گے. سلاف زدگان کی مدد کریں، کیونکہ وہ بیچارے بہت پریشان ہیں، بہت بری صورتحال ہے. اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر رہے. احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.